अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुह। मरहबन बिकुम फ़ी हिस्सति दीवानिल हिमासा मिन फ़स्लिल जामिअति रदविय्या मंज़िल इस्लाम ऑनलाइन। फ़या अय्युहा तलबा अल अज़्ज़ा इजलिसु फ़ी हाज़िहिल हिस्सति मिन ऐनिहा बिकुल्लि मा लकुम मिनल वअयि वल इस्ग़ाअ व तख़द्दअू लिल मुहादरति बिइमआनि नज़्र व हुस्नि الصफ़ाअ वज्तहिदू फ़िल हुसूल अलल इल्म فبذلك يزدهر مستقبل الحياة وتراود لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال بشر بن المغيرة جفاني الأمير والمغيرة قد جفا وأمسى يزيد لي قد ازور الجانب وكلهم قد نال شبعا لبطنه وشبع الفتى لوم إذا جاع صاحبه إلى آخر العبارة. وقال بشر بن المغيرة. بشر بن المغيرة هو شاعر إسلامي. من حديثه أنه طلب من عمه منصبا من المناصب ولكنه لم يعطه، فبعد ذلك قال هذه الأبيات. قال جفاني الأمير. الأمير ها هنا أراد بالأمير عمه مهلب بن أبي صفرة، فإنه كان أمير خراسان ومنه أراد منصبا من المناصب ولكنه لم يعطي، فعبره بالجفاء والظلم وقال جفاني الأمير والمغيرة قد جفا وأمسى يزيد لي قد ازور جانبه. ازور يزور ازبرار معناه انحرف جانبه، ازبر جانبه أي انحرف جانبه، وهو كناية عن الإعراض. فالمعنى يقول الشاعر ظلمني عمي مهلب بن أبي صفرة وصار ابن عمي يزيد بن مهلب قد انحرف عني جانبه من غير ذنب مني، أي إنني لم أخطئ ولم أذنب، مع ذلك إنهم قد أعرضوا عني والأمير هو لم يعطني منصبا من المناصب وهو الجفاء والظلم علي، وكلهم قد نال شبعا لبطنه وشبع الفتى لوم إذا جاع صاحبه. نال شبعا أي أكل وملأ بطنه بالرزق، وشبع الفتى الشبع هو الملآن، الشبع ملء البطن من الرزق. لوم أي عيب وذم إذا جاع صاحبه، جاع يجوعه معناه واضح. يقول وكل من هؤلاء الثلاثة قد أكلوا في بطونهم فشبعوا وأنا جائع، وشبع الرجل بخل وذم ولون، واللوم ومذمة إذا جاع صاحبه. ويقول فيا عم مهلا واتخذني لنوبة تنوب فإن الدهر جم عجائب. فيا عمي يا عمي حذف ياء المتكلم، مهلا أمهل وارفق بي، واتخذني لنوبة تنوب، ناب ينوب نوبة أي نزل، فإن الدهر جم عجائب، جم معناه كثير، كثير عجائبه لا تعد ولا تحصى. فهمتم؟ يقول فأمهل
या अम्मी वत्तखिज़नी उद्दतन व जुन्नतन लिहादिसतिन व मुसीबतिन तंजिलु अलैका व आफतिन तुसीबुका फ़इन्न अद्दहर कसीरुन अजाइबुहु ला तुअद्द व ला तुहसा अना अस्सैफ इल्ला अन्न लिस्सैफि नबुव्वतन व मिस्ली ला तनूबु अलैका मग़ारिबु। अना अस्सैफ इजअलनी उद्दतन व जुन्नतन इंदल मुसीबह फ़अना कस्सैफ फ़यक़ूल अना अस्सैफ। हा हुना क़द हज़फ़ अदात तशबीह फ़फ़ीह तशबीह बलीग़। अना अस्सैफ इल्ला अन्न लिस्सैफ़ि नबुव्वह। अन्नबुव्वतु मिन नबा यंबु नबवन मानहु अख़्तअ फ़स्सैफ तारतन युख़्ति अन ज़रीबिही। यक़ूल अना अस्सैफ अव्वलन हुवा शब्बह नफ़्सहु बिस्सैफ व बअद ज़ालिका फ़र्रक़ व फ़स्सल बैन कौनिही सैफ़न व बैन अस्सैफ़िल हदीदी। यक़ूल अना अस्सैफ अना लका अस्सैफ अना लका मिस्ल अस्सैफ इल्ला अन्न लिस्सैफ़ि नबुव्वह। नअम अन्न अस्सैफ़ अल हदीदिय्य तारतन युख़्ति व मिस्लु सैफ़ी ला तंबु व ला तुख़्तिउ अलैका मग़ारिबु फ़इन्न हाज़ा अस्सैफ़ हुवा युसीबु फ़ी मग़ारिबिही कसीरा। फ़हमतुम? युक़ालु बिल उर्दिया, अमीर ने मुझ पर जुल्म किया और मुग़ीरा ने भी जुल्म किया और यजीद भी मुझसे पहलू फेर कर चला गया, उसने भी मुझसे रुख मोड़ लिया। सबके सब लोगों ने अपने पेट भर लिए और नौजवान का पेट भरा हुआ होना ये ऐब और मजम्मत है, बुख्ल है, जबकि उसका साथी भूखा हो। ऐ मेरे चचा, मुझ पर नरमी बरतो और मुझे मुसीबत के नाजिल होने के वक्त के लिए ढाल बना लो, क्योंकि ज़माने के अजायबात बहुत ज़्यादा हैं। मैं आपके लिए एक तलवार की तरह हूँ। फ़र्क ये है कि लोहे की तलवार के लिए ख़ताकारी भी होती है और मुझ जैसी तलवार कभी अपने निशानों से ख़ता नहीं करती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।